अस्सलाम वालेकुम। आज 9 बजे में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं किरण रिजवी। बुलेटिन का आगाज करते हैं। बात करते हैं इस्लामाबाद नाजेबा वीडियो केस की। इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में लड़की और लड़का को बरहना करके तशद्दुद करने के मामले पर लड़की अपने बयान से मुनहरिफ हो चुकी है, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ने इस केस की रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर-ए-आज़म ने हुक्काम को केस मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की हिदायत कर दी। वफाकी हुकूमत इस केस की पैरवी खुद करेगी। वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लामाबाद हरासगी केस और मोटरवे रेप केस की पैरवी रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ारत कानून को हिदायत की कि केसेस का रोजाना फॉलो अप करके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, रियासत हर सूरत इन केसेस की पैरवी करके जिम्मेदारों को सख्त सजाएं दिलवाएगी। इस तरह के भयानक जराइम में मुलव्वस अनासिर रियासत के लिए चैलेंज है। इस्लामाबाद हरासगी केस की मुतासरा लड़की ने केस की पैरवी करने से इनकार कर दिया है, जिसके बाद वफाकी हुकूमत ने खुद पैरवी का फैसला किया है। ये फैसला वजीर कानून फरूग नसीम की ज़ेर सदारत इजलास में किया गया। इजलास में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि लड़की लड़के को बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाने की वीडियो की सूरत में नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद है। ऐसे मुल्ज़िमान का बरी होना इंसाफ के तकाज़ों के मनाफी है। वाज़ेह रहे कि मुतासरा लड़की ने मुल्ज़िमान को पहचानने से इनकार का हल्फनामा जमा कराया था। नाज़िबा वीडियो केस में ट्रायल आखिरी मरहले में दाखिल होते ही मुतासरा लड़की ने अदालत में अपना बयान बदल दिया। इस केस की कानूनी हैसियत क्या होगी, कानूनी माहिरीन क्या कहते हैं, इस पर आसिफ नवीद की रिपोर्ट देखते हैं। उस्मान मिर्जा वीडियो स्कैंडल केस में मुतासरा लड़की ही अपने बयान से मुकर गई। रियासत तो मुल्जिम को सजा दिलवाना चाहती है, लेकिन मुतासरा फरीक ही पीछे हट जाए तो इंसाफ कैसे फराहम किया जा सकता है। कानूनी माहिरीन ने उस्मान मिर्जा केस को लेकर मुख्तलिफ आरा दी। कहते हैं कि मुआशरे को अगर मजीद बिगाड़ से बचाना है तो इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना होगा। स्टेटमेंट इज नॉट फ्री फ्रॉम प्रेशर, क्योंकि प्रेशर के बगैर नहीं है, इसलिए ये केस प्रोसीड है और प्रोसीड हो सकता है। और इसमें अगर ये ठीक तरह से प्रोसीड हुआ तो उसको मुल्ज़म को सजा भी हो सकती है। ये केस ही स्टेट का है। लड़की क्या है, लड़की को उस वक्त याद नहीं आया जब ये उसने पहली दफा बयान लिखे हैं या उसने दस्तखत किए हैं? क्या वो उस वक्त अंधी थी, गूंगी थी? लड़की है, अगर वो अपने बयान से मुकर जाती है तो केस का कुछ भी नहीं हो सकता। इसमें एविडेंस ही कोई नहीं। जब एविडेंस कोई नहीं तो इसमें अदालत क्या कर सकती है? कुछ भी नहीं कर सकती। इसमें वीडियो मौजूद है, उनकी फोरेंसिक हो जाए और स्टेट इसमें सजा दे सकती है अगर चाहती है तो। और अगर इसको टेस्ट केस नहीं बनाया गया तो इस मुल्क में यही होता रहेगा कि स्टेट को ये खुद केस परसू करना चाहिए और PPC के सेक्शन 182 के तहत उस औरत के खिलाफ भी कार्रवाई करनी चाहिए जिसने रियासत के इतने निजाम को हरकत में लाया और बाद में खुद अपने जो बयान है उससे मुकर रही है। वफाकी हुकूमत ने E11 तशद्दुद केस की खुद पैरवी करने का फैसला कर लिया है। फैसला उस वक्त किया गया जब मुतासरा लड़की ने अपने केस की पैरवी से इनकार किया। आसिफ नवीद, आज न्यूज, इस्लामाबाद। नाज़िबा वीडियो केस में मुतासरा लड़की ने अदालत में मुल्ज़िमान को शनाख्त किया था। ये वाक़या क्या था, कब पेश आया, क्या क्या हुआ अदालत में, कितनी समातें हुई, ये सारी तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे उस्मान मुज़फ्फर। जी बिल्कुल, उस्मान मिर्जा केस के हवाले से बात की जाए तो इस केस में अब तक 13 समातें हो चुकी हैं, जबकि 5 मुल्जिम जो है पुलिस की ज़ेरे हिरासत है और 1 मुल्जिम जमानत पर है। इस केस में जो है जो विक्टिम खातून है वो अपने बयान से मुनहरिफ हो चुकी है। उसने अदालत में ये बयान रिकॉर्ड करवाया है कि उसने किसी किस्म का बयान नहीं दिया। तमाम तर जो भी चीज़ें थी वो पुलिस के दबाव में दी गई और ना ही वो मुल्ज़िमान को जानती है। तो इस हवाले से आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से भी नोटिस लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कहा गया है ऐसे मुल्ज़िमान को करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। जबकि मलाइका बुखारी जो कि वज़ारत कानून में इस हवाले से इजलास हुआ है, उस इजलास में पार्लिमानी सेक्रेटरी मलाइका बुखारी की जानिब से ये बयान सामने आया। उनका कहना है कि उस्मान मिर्जा जैसे इंसानियत के दुश्मन है, इनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। ये केस जो है 6 जुलाई 2021 में दर्ज किया गया। पुलिस जो थी वो इसमें मदई मुकदमा थी, जबकि इस केस की जो वीडियो थी, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। तमाम जो है लोगों के ये बात सामने आई कि इस वीडियो में एक जो शख्स है उस्मान मिर्जा जो सामने नजर आता है वो एक लड़का लड़की पर तशद्दुद कर रहा है, गालियां दे रहा है, जबकि लड़के और लड़की को बरहना भी किया जाता है। इस वीडियो में
اس کے بعد جو ہے پولیس حرکت میں آئی اور پولیس نے جب تحقیقات کی تو اس ویڈیو کو بنانے کی جو تاریخ سامنے آئی وہ 19 اور 20 جو ہے نومبر تھی اور 2020 میں یہ ویڈیو ریکارڈ کی گئی تھی، لیکن کارروائی جو تھی وہ 2021 میں کی گئی اور پولیس نے یہ موقف اپنایا کہ ہمیں کسی قسم کی اپلیکیشن نہیں آئی، نہ ہی یہ ویڈیو ہمارے سامنے ہے، جس کی وجہ سے ہم نے کارروائی نہیں کی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ حکم دے چکا ہے متعدد عدالتوں کو کہ 28 فروری تک جو ہے اس کیس کو مکمل کیا جائے، لیکن اب کچھ مشکلات کا سامنا ہے عدالت میں پولیس کو، کیونکہ جو خاتون تھی، متاثرہ خاتون ہے، وہ اپنے بیان سے منحرف ہو چکی ہے، لیکن حکومت نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کیس کو اب حکومت جو ہے وہ مدعی بنے گی اور حکومت اس کیس کو لڑے گی اور اس کے ملزمان کو باہر آنے نہیں دیا جائے گا۔ جی، اسلام آباد کے سیکٹر E11 میں لڑکے اور لڑکی کو برہنہ کر کے تشدد کرنے کے کیس میں متاثرہ لڑکی کے بیان کے بعد شہریوں نے بھی تشویش کا اظہار کیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ لڑکی کے بیان کا فائدہ ملزمان کو ملے گا، اگر ملزمان رہا ہو گئے تو یہ نظام عدل پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا۔ اگر ان کو عدالت چھوڑ دیتی ہے تو یہ عدالت کے لیے ایک بہت بڑا، میرا خیال ہے عدالت کے پاس اس کا کوئی بھی مہذب جواز نہیں۔ عورتوں کو بھی قصوروار ٹھہراؤں گی کہ ان کی بھی غلطی ہے، ان کو بولنا چاہیے اپنے سٹینڈ کے لیے، بٹ آئی ایم شیور کہ ان کے اوپر اتنی ہائی پاور کی دھمکیاں ہوں گی۔ جو وکٹم ہے ان کا کیا سٹینڈ ہے؟ کیا وہ پیسے لے کے پیچھے ہٹ رہے ہیں یا پھر ان پہ کوئی دباؤ ہے؟ اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور ایسے لوگوں کو تو میں تو کہتا ہوں کہ پبلکلی ہینگ کرنا چاہیے، عوام کے سامنے ان کو لٹکانا چاہیے۔ اب جو لڑکی لڑکا مکر گیا ہے اس کی صاف نظر آ رہی ہے کہ ان پہ دباؤ ڈالا گیا ہے، ان کے خاندان پہ دباؤ ڈالا گیا ہے، اس کے علاوہ تو کوئی حل نہیں ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے کہا ہے کہ عثمان مرزا GT روڈ ضابطے اور شارو جتوئی کیس ہمارے نظام انصاف کے لیے چیلنج ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ کیس روزانہ کی بنیاد پر کیوں نہیں چل رہے، ان کو عمومی مقدموں کے طور پر کیوں لیا جا رہا ہے۔ پروسیکیوشن اور عدالت اپنی ذمہ داری نبھائیں، ان کیسز کو منطقی انجام تک پہنچانا ریاست کا فرض ہے۔ اہم خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جوہر ٹاؤن بم دھماکہ کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے 4 ملزمان کو 9 مرتبہ سزائے موت کا حکم دے دیا۔ خاتون ملزمہ عائشہ کو 5 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے سعید بلوچ سے۔ سعید بلوچ، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، انسداد دہشت گردی عدالت نے 4 ملزمان جن میں عید گل، سجاد حسین شاہ، پیٹر پال اور ضیاء اللہ شامل ہیں، ان کو 9 بار سزائے موت سنائی، جبکہ خاتون ملزمہ عائشہ کو 5 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ یہ فیصلہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد حسین بھٹا نے کوٹ لکھپت جیل میں سنایا۔ سیکیورٹی خدشات کے باعث عدالت نے جیل میں اس مقدمے کا ٹرائل مکمل کیا تھا، جبکہ مجموعی طور پر عدالت نے 5 ملزمان کے خلاف دائر کیے گئے مقدمے کی سماعت کی، جبکہ ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا تھا۔ عدالت نے کل 56 ملزمان نے اپنے بیانات جو ہیں وہ ریکارڈ کرائے تھے۔ ملزمان کے خلاف CTD بم دھماکے کا مقدمہ جو ہے وہ CTD تھانے میں درج کرایا گیا تھا۔ ملزمہ عائشہ کی جانب سے رانا فدا حسین اور سرکاری وکیل افضل راؤ پٹو نے جیل میں ٹرائل مکمل کرایا۔ جوہر ٹاؤن لاہور بم دھماکہ کیس ATC نے فیصلہ سنا دیا۔ عدالت کا 4 ملزمان کو 9 مرتبہ سزائے موت کا حکم۔ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے سعید بلوچ، آپ کا بہت شکریہ۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان اہم ملاقات اسلام آباد میں ہوئی۔ لانگ مارچ سمیت حکومت مخالف تحریک پر غور کیا گیا۔ شہباز شریف نے کہا کہ قانونی اور سیاسی ہتھیار استعمال کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ حکومت کے اتحادیوں کو بھی موجودہ حالات میں سوچنے کا کہتے ہیں۔ PDM کا ایک بار پھر تحریک عدم اعتماد کا اشارہ۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کی ملاقات۔ لانگ مارچ سمیت حکومت مخالف تحریک پر غور۔ 25 جنوری کو سربراہی اجلاس طلب کر لیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا آئینی، قانونی اور سیاسی ہتھیار استعمال کرنے کا وقت آ گیا۔ عدم اعتماد کو سربراہی اجلاس کے ایجنڈے میں شامل کریں گے۔ منی بجٹ کا مقابلہ کریں گے۔ 74 برس میں PTI سے زیادہ کرپٹ حکومت نہیں دیکھی۔ منی بجٹ کے حوالے سے جو ایک نیا طوفان آنے والا ہے مہنگائی کا، ہم ایوان کے اندر متحدہ اپوزیشن مل کر انشاءاللہ اس کا حد المقدور
इसका मुकाबला करेगी। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा 23 मार्च का लॉन्ग मार्च और भी ज्यादा नागुज़ीर हो गया। हुकूमत के इत्तेहादियों को भी मौजूदा हालात में सोचने का कहते हैं। पीटीआई दूसरे मरहले में धांधली की तैयारी कर रही है। वो जो फौज को तलब करने वाली बात है हम मुस्तरद करते हैं। इलेक्शन कमीशन गुलाम मत बने, वो आजादाना इलेक्शन की जिम्मेदारी ले। मौलाना फजलुर रहमान का कहना था इलेक्शन कमीशन गुलाम न बने, खुद को मुतनाजा न बनाए, किसी भी हथकंडे का भरपूर मुकाबला करेंगे। रेहान शेख, आज न्यूज, इस्लामाबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं हर सदी में एक बहरान आता है और इस सदी का बहरान इमरान खान है। पाकिस्तान 2 लख्त हुआ तब भी ग्रोथ मनफी नहीं हुई। कौमी असेंबली में खिताब करते हुए उनका कहना था कि इमरान खान ने तब्दीली के नाम पर तबाही फेर दी। मिनी बजट में टैक्सेस का सुनामी लाया जा रहा है। 27 फरवरी को हिसाब लेने इस्लामाबाद आ रहे हैं। सदी में बहरान आता है, हमारा सदी का बहरान का नाम इमरान खान है। स्टेट बैंक अमेंडमेंट बिल पेश करने जा रहे हैं जो हम स्टेट बैंक गुलामी बिल का नाम देते हैं। ये सबसे बड़ा तारीखी हमला है हमारा मईशत का खुद मुख्तारी पे। हम अपने जो डिफेंस बजट है, हमारे डिफेंस स्पेंडिंग है, हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम का जो स्पेंडिंग है, उसको एक्सपोज कर रहे हैं दुनिया के सामने। पाकिस्तान के अवाम बेजार है, आम आदमी, सफेद पोश, मेहनत कश, किसान, नौजवान, बुजुर्ग, तुलबा सारे के सारे तैयार है। 27 फरवरी पे हम कराची से निकलेंगे, यहाँ पहुंचेंगे जनाब स्पीकर, आपसे हिसाब लेंगे, इनसे हिसाब लेंगे। बस बहुत हो गया। नून लीग के रहनुमा खिलदास कोस्तानी ने हुकूमती अरकान से राबतों का इंकशाफ किया है। खिलदास कोस्तानी ने दावा किया कि 25 हुकूमती अरकान उनसे राब्ते में है। उनका कहना है कि कई हुकूमती अरकान और इत्तेहादी मिनी बजट के खिलाफ हैं और मिनी बजट की मंजूरी तो दूर की बात, हुकूमत कौमी असम्बली इजलास में कोरम भी पूरा नहीं कर पाएगी। जिस मेंबर का ज़मीर होगा वो आज नहीं आएगा या कल नहीं आएगा, क्योंकि उनको आवाम की तकालीफ को पता है, उनको इलेक्शन में जाना है, उनको पता है इलेक्शन करीब है। तो मिनी बजट पास करना के दूर की बात है, इनके कोरम पूरा नहीं हो रहा है और लास्ट सेशन भी इनके पूरे नहीं हो रहे थे। शायद फोन का कॉल आना बंद हो गई है। भी ये इंतजार कर रहे हैं बिल पास करने से पहले कि पार्लियामानी पार्टी कैसे बुलाई जाए, और मुझे नहीं लगता कि उसमें भी इनके मेंबरान आएंगे। और मुझे ये जो दोस्त मिलते हैं वो कहते हैं हमारा ज़मीर अब जाग चुका है। काफ़ी हमारे दोस्त हैं, 20-25 से मतलब जो दोस्त हैं हमारे, वो उनका ज़मीर जाग चुका है और इंशाल्लाह वो आप देखेंगे। ये पीटीआई से है, इत्तेहादी तो अलग है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल ने कहा कि गैर मुल्की तोहफे खाने वाला सादिक और अमीन कैसे हो सकता है। कौमी असेंबली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि हुकूमत के इत्तेहादी मुल्क दुश्मन कवानीन के हक में वोट ना दें। इमरान नियाजी हमें IMF का गुलाम बनाने लगा है। ये 350 अरब का जो नया टैक्स है, जहां ये महंगाई की नई सुनामी लाएगा, वहां पे पाकिस्तान में सरमायाकारी को रिवर्स कर देगा। पाकिस्तान के गरीबों के मफाद में अपोजिशन का साथ देंगे और हुकूमत के मिनी बजट को और स्टेट बैंक को गुलाम बनाने के कानून पे वोट नहीं देंगे। आज इमरान खान हमें खड़े होकर सुनाते हैं कि वो करप्शन के खिलाफ जिहाद कर रहे हैं, लेकिन इमरान नियाजी साहब रावलपिंडी रिंग रोड केस में तो आपके वजीर मुलव्वस हैं। आपने किस वजीर को निकाला काबीना से? आपने किस वजीर का केस नैब को सुपुर्द किया? आपने किस वजीर को जेल में भेजा? जितने माफियाज हैं वो तो इमरान नियाजी साहब आपने अपनी छतरी में उन्हें पनाह दी हुई है। गैर मुल्की तोहफे खा जाए वो सादिक अमीन कैसे हो सकता है? वफाकी वजीर हम्माद अजहर ने कौमी असम्बली में अपोजिशन को खूब लताड़ा। कहा अपोजिशन अरकान बातें तो ऐसे करते हैं जैसे दूध और शहद की नहरें बहा कर गए थे। उन्होंने दिवालिया मईशत छोड़ी। पूरी दुनिया पाकिस्तान की मईशत को दिवालिया करार दे रही थी। बिलावल भुट्टो को ये नहीं बताया गया कि टैक्सेस एडजस्टेबल है। खुद कहते थे जाने से पहले कि हमारे बाद जो भी आएगा उसे IMF के पास जाना पड़ेगा। जाहिर है पता था कि बीमार मईशत है। सिर्फ बीमार मईशत नहीं थी जनाब स्पीकर, ये दिवालिया होने के करीब मईशत थी। यानी कि इस मईशत में इन्होंने इतनी सख्त भी नहीं छोड़ी थी
کہ جو ہمارے واجب الادا قرضے ہیں ہم وہ واپس کر سکیں. ان کی دی ہوئی معیشت، ریکارڈ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، ریکارڈ قرضوں کا انبار وہ ہم نے واپس کیا، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو سرپلس میں لے کے گئے، دیوالیہ ہونے سے معیشت کو بچایا اور پھر واپس گروتھ پہ لے کے گئے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا کہ سانحہ مری اخلاقی دیوالیہ پن کی آخری حد ہے. واقعے کی ذمہ دار حکومت ہے. تیمرگرہ میں لیڈرشپ کنونشن سے خطاب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت ہر محاذ پر بری طرح ناکام ہو چکی ہے. اصل ذمہ داری تو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بزدار پر آتی ہے. ان کو اعتراف جرم کرنا چاہیے اور جتنے لوگ شہید ہو گئے ہیں تو یہ ان کے گردن پر ہے کہ انہوں نے کیوں انتظامات نہیں کیے. وہاں ان کی تمام فورسز موجود تھے، وہاں ان کے دفاتر موجود تھے، وہاں ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے سارے اہلکار موجود تھے، لیکن اس سب کچھ کے باوجود اتنا بڑا سانحہ ہونا، ساری دنیا ہمارے اوپر ہنستی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کی ناکامی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا. ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم نے استقبال کیا. اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی موجود تھے. وفاقی وزراء بھی وزیر اعظم کے ہمراہ تھے. اجلاس میں وزیر اعظم کو ملکی سلامتی اور افغانستان کی حالیہ صورتحال پر بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم نے قومی سلامتی، استحکام اور خوشحال کے لیے آئی ایس آئی کی کاوشوں کو سراہا اور پاکستان کے قومی مفادات کے تحفظ کے لیے کی جانے والی پیشہ ورانہ تیاریوں پر اظہار اطمینان کیا. لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں کو ایک بار پھر دھند نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. حد نگاہ انتہائی کم ہونے سے ایئرپورٹ کا پروازوں کا آپریشن بھی متاثر، جبکہ موٹر وے کو بھی کئی مقامات سے بند کر دیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے عتیق ملک سے. جی عتیق ملک، بتائیے گا. جی بالکل، شہر لاہور جو ہے وہ ایک بار پھر شدید دھند کی لپیٹ میں ہے. لاہور کے کئی علاقے جو ہیں وہاں پر شدید دھند کا راج جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے. جتنے رہائشی علاقے ہیں وہاں پر جو ہے وہاں پر ویزیبلٹی جو ہے وہ کافی حد تک بہتر ہے. البتہ جتنے اوپن ایریاز ہیں وہاں پر حد نگاہ جو ہے وہ انتہائی کم ہو کر رہ گئی ہے اور حفاظتی اقدامات کے پیش نظر جو ہے وہ موٹر وے پولیس کی جانب سے لاہور سے سیالکوٹ اور لاہور سے سمندری جانے والی موٹر وے کو جو ہے وہ تمام شہریوں کے لیے بند کر دیا ہے. اور موٹر وے پولیس کی جانب سے تمام شہریوں کو جو ہے وہ جی ٹی روڈ کا یہ رستہ استعمال کرنے کی ہدایت کی جا رہی ہے. اور چونکہ جب بھی موٹر وے بندش ہوتی ہے یا موٹر وے بند ہوتی ہے تو وہاں پر جو ہے وہ جی ٹی روڈ پر غیر معمولی رش دیکھا جاتا ہے. اور اسی تناظر میں جو ہے وہ سٹی لاہور کی جانب سے لاہور کے جتنے داخلی اور خارجی راستے ہیں وہاں پر ٹریفک وارڈن کی اضافی نفری تعینات کرنے کی ہدایت کی گئی ہے اور تمام ٹریفک وارڈن کو جو ہے وہ ٹریفک کے بہاؤ کو بہتر بنانے کی ہدایت کی جا رہی ہے. جی ابھی برازیل سے خبر شامل کریں گے، جہاں ریاست مناس جیرس میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. ریاست کا اہم ڈیم ٹوٹنے کے خطرے کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا گیا. برازیل کی ریاست مناس جیرس میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال. ریاست میں موجود اہم ڈیم ٹوٹنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے. مقامی انتظامیہ نے علاقے میں الرٹ جاری کر دیا ہے. علاقے میں مسلسل تیز بارشیں جاری ہیں. پانی ڈیم کے اوپر سے گزر رہا ہے. پانی کا بہاؤ مسلسل بڑھ رہا ہے. خطرہ ہے کہ ڈیم ٹوٹنے سے وسیع رقبہ زیر آب آ جائے گا. بڑی تباہی کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے. مقامی لوگوں کو علاقہ خالی کرنے اور محفوظ مقام پر منتقل ہونے کی ہدایت کی گئی ہے. خبر شامل کریں گے دبئی سے، جہاں جمعے کی چھٹی ختم ہو چکی ہے. اب ہفتہ اور اتوار کو چھٹی ہوتی ہے، جبکہ جمعے کو دن 12 بجے تک کام ہوتا ہے. اس بڑی تبدیلی کے کیا مقاصد ہیں، یہ جانیں گے اس رپورٹ میں. نیا سال دبئی کی رہائشیوں کے لیے بڑی تبدیلی لایا. متحدہ عرب امارات میں پہلی مرتبہ جمعے کی چھٹی ختم کر دی گئی. اب ہفتے اور اتوار کو چھٹی، جبکہ جمعے کو نماز سے پہلے 12 بجے تک کام ہوتا ہے. یہ اقدام ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب سعودی عرب کی طرف سے خطے میں کاروبار اور سرمایہ کاری کا مرکز بننے کے لیے غیر معمولی اقدامات کیے جا رہے ہیں. تاہم یو اے ای جمعے کی جگہ اتوار کی چھٹی اختیار کرنے والا خلیج کا پہلا ملک بن گیا ہے. یوں عالمی مالیاتی اداروں سمیت عالمی مارکیٹ کے ساتھ مطابقت پیدا ہو گئی ہے. ہفتہ وار چھٹی کے دن تبدیل کرنے کا بنیادی مقصد زیادہ سے زیادہ غیر ملکی سرمایہ کاری حاصل کرنا ہے. The study shows that the UAE will always and will continue be a very competitive market and a very attractive market with this reform.
we will enhance that competitiveness and that attractiveness. ये तब्दीली सिर्फ सरकारी महकमों और तालीमी इदारों के लिए की गई है। निजी इदारों को इजाजत है कि वो अपनी सहूलत के मुताबिक लाए अमल इख्तियार करें। मुत्तहिदा अरब अमारात ने इससे पहले 2006 में हफ्तावार छुट्टी जुमेरात जुमा से तब्दील करके जुमा और हफ्ता कर दी थी, जिसके बाद सऊदी अरब और खलीज के दीगर मुल्कों ने भी पैरवी की। पाकिस्तान में भी आजादी के बाद छुट्टी का दिन इतवार ही था, लेकिन 1977 में हफ्तावार छुट्टी जुमे को कर दी गई। बाद में 1997 में नवाज शरीफ की हुकूमत में दोबारा इतवार की छुट्टी की गई। अमीन खास खेली, आज न्यूज। मज़ीद खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद आप आज के साथ रहिए।